بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. चलिए ठीक है, आगे हम देखते हैं कि जब अनाउंसमेंट हुआ, अल्लाह सुब्हान तआला ने इसे प्लानिंग भी कर दी, देन आगे अल्लाह सुब्हान तआला क्या बता रहे हैं आयत नंबर 77 में। अच्छा देखिए कि जब वो प्याला मिल गया, अब यहाँ तरह उनके बाकी भाइयों का रोल मॉडल देखिए। अल्लाह से दुआ करिए अल्लाह सुब्हान तआला ऐसी सिफत का मालिक न बनाए मुझे, आपको या किसी को भी। कौलो यसरिक, अच्छा तो इसने चोरी की, अगर इसने चोरी की तो कोई बड़ी बात नहीं, फकत सरा का अखू लहू मिन कब्लु, सोचिए जरा। अच्छा ये बिन्यामीन इसने चोरी की है तो सो व्हाट, इससे पहले तो इसका भाई भी चोर निकला, इसका भाई भी, इसने भी चोरी किया था। अब आप सोचिए जरा, बोल किसके सामने रहे? यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने। उस वक्त के जो वो वजीर बादशाह जो बैठे यूसुफ अलैहिस्सलाम, उनके सामने वो बोल रहे हैं। आपके सामने कोई कह दे, आपसे ना वाकिफ है वो लोग, और आपसे आपके सामने कोई कह दे तो आप तो जगह पे खड़े होकर उसका मुंह तोड़ दे, तेरी मजाल मुझे चोर बोलती है। अच्छा चलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम का रोल मॉडल देखते। फअसरहा यूसुफ फी नफ्सी, यूसुफ अलैहिस्सलाम उस बात को पी गए, एकदम छुपा लिया उसको, और एकदम बिल्कुल जो है वो घूंट वो जो है सब्र का पी गए। वलम युब्दिहा लहुम, और उनको पता भी नहीं चलने दिया, अपने दिल में उस बात को छुपा लिया कि अच्छा तुम मेरे बारे में बोल रहे हो, मेरे बारे में बोल रहे हो तुम, सिवाय एक जुमले के जो उन्होंने अपने दिल में कहा, क़ाल अंतुम शर्रुम मकाना, बहुत बुरे हो तुम लोग, इतने इतने बदतर हो तुम लोग, ऐसी बातें करते हो मेरे बारे में, इतनी बुरी जगह पर, इतने बुरे दर्जे को तुम पहुंच गए कि क्या। देखिए बात है, ठीक है चलिए उस वक्त जो भी था बिन्यामीन के सामान से वो सामान बरामद हुआ, इसको कि ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखिए ये कौन सा अदब है, बात तो यहाँ उनके खुद की हो रही है और उनके भाई को लपेट लिया इसी के अंदर। और यकीन करिए कि कुछ लोगों का हाल ये ऐसे ही होता है, जरा सा बच्चे को गलत काम करते देखे ना, अच्छा तो तेरी माँ ने यही सिखाया, तेरी माँ भी ऐसी होगी। जरा सा बीवी को कुछ गलत काम करते शौहर देखता है, कुछ मतलब ऐसा काम जो उसके अकॉर्डिंग नहीं होता है, तेरी माँ क्या ऐसी काम करती थी, तू है क्या, तेरी माँ ऐसी थी, तेरा बाप यही सिखा के भेजा। अस्तगफिरुल्लाह। देखिए ये जाहिलों की बातें हैं, ये जाहिलों के अल्फाज हैं, ऐसे जाहिलाना हरकत बिल्कुल ना किया करें। अगर कोई करता है तो उनको बताइए, भाई काम जो कर रहा है आप उनकी बात करें ना, आप उनके उनसे मुखातिब हो ना, आप इनके बाप पे, माँ पे, भाई पे, बहन पे कहाँ चढ़ जा रहे हो? ये जाहिलों वाली बातें थी जो इनके भाई कर रहे थे, क्या जरूरत थी इनको यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में ऐसा बोलने की। वल्लाहु आलमु बिमा तसिफून, अल्लाह ताला बोल रहे हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा तुम बहुत बहुत ही बदतर जगह पर हो, दर्जे पर हो, और अल्लाह तो खूब जानता है जो तुम बातें बना रहे हो। देखिए जरा, जो तुम बातें बना रहे हो, यानी कि ये नहीं ये जो तुम मुझ पे इल्जाम लगा रहे हो, कितना झूठा इल्जाम लगा रहे हो। आप जरा अपने आप को यूसुफ अलैहिस्सलाम की जगह पर उस वक्त रख कर देखिए, आपके बारे में कोई गलत बात कह रहा है और आपने ऐसा कुछ नहीं किया है, इंसान का दिल फटता है, दुख होता है, सभी को होता है, इंसान है ना। यूसुफ अलैहिस्सलाम भी इंसान थे, अल्लाह के बंदे, अल्लाह के नबी थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी दुख हो रहा था। मैंने आपसे कहा ना, एक जो कैरेक्टर मैंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के कैरेक्टर से एक जो सिफत सीखी है ना, वो है कंट्रोलिंग, कंट्रोल योरसेल्फ इन ईच एंड एवरी फील्ड। आप खुश में हैं, बी कंट्रोल, अपने ऊपर कंट्रोल रखिए, आप दुख में हैं तो भी कंट्रोल रखिए, और यकीन करिए जज्बात पर काबू रखना मैंने सूरह यूसुफ से ही सीखा है।
यस डेफिनेटली देयर इज नो ओवर रिएक्ट। अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी कोई ओवर रिएक्ट नहीं था, किसी का देखकर अच्छा एकदम ओवर रिएक्ट करते रहो, फिर किसी का बुरा देख के ओवर रिएक्ट करते रहो, नहीं, अल्लाह का शुक्र है था भी नहीं पहले, अब तो और ज्यादा ही जो है वो अल्लाह सुब्हान ताला ने जज्बात पे काबू रखना सिखा दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए आप ये लोग पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोर्स करते हैं, मैं समझती हूँ जो अल्लाह के कलाम को अच्छे तरीके से पढ़ लेना उसका पर्सनालिटी ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाएगा, फिजिकली भी और मेंटली भी बहुत अच्छे से वो डेवलप हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या बात थी। अब ये इतनी बातें जो हो गई, अब देखिए अभी यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में क्या बोल रहे थे, अब क्या बोलेंगे देखो। क़ालू या अय्युहल अजीज, यूसुफ अलैहिस्सलाम को बोल रहे हैं कि ए अजीज मिस्र। वर्ड में कितना सॉफ्टनेस लग रहा है, पल भर में क्या इन्ना लहू अबन शैखन कबीरा। देखिए अंदाज देखिए, अरे इसका बाप ना बहुत बूढ़ा है, क्यों इनका बाप नहीं था वो, ऐसा बोलने का इसका बाप बूढ़ा था। कुछ लोगों को वाकई तमीज नहीं होती बात करने की, अफसोस होता है ऐसे लोगों पर। मेरा भाई, मेरी अम्मी, मेरा बेटा, मेरे सामने कोई ऐसी बात करता है, मतलब हमें पता है तुम्हारे अम्मा अब्बा तुम्हारा बेटा है, तुम डायरेक्टली भी तो बोल सकते हो मेरा बेटा, मेरा भाई और मेरे अब्बा, मेरी अम्मा। तो ये देखिए कि तेरा मेरा ये अच्छा एटिकेट नहीं है, ये अच्छा अदब नहीं है। इस तरीके की बातें जो है वो आपके अखलाक का हिस्सा कभी नहीं बन सकती है। अपने अखलाक को आपको अच्छा करना है तो ये मेरा तेरा करना छोड़ दे। ओके, देन उसके बाद वो कहने लगे कि अरे इसका बाप है ना बहुत बूढ़ा है, एक काम करे ना, फखुज अहदाना मकानहू। देखिए कि हम में से इसकी जगह पे आप किसी को रख ले। अब एक बात बताएं, यूसुफ अलैहिस्सलाम के टाइम पे ऐसा क्यों नहीं किया था इन्होंने कि ए भेड़िए हमको किसी को खा ले तो इसको छोड़ दे। वैसे तो झूठी कहानी थी वो, लेकिन एक बात है कि अगर ऐसा कुछ मामला यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ होना था तो उस वक्त क्यों नहीं कहा कि अब्बा जान भेड़िया तो यूसुफ को खा रहा था, हमने कहा था हम में से किसी को ले लो, या इस तरीके की बातें। व्हाट्स द रीजन इन ओनली वन, कि अभी वो सच्चे हैं, इसलिए हर दर्जे कोशिश कर रहे हैं अपने आप को जो है वो सच्चा साबित करने की। अब देखिए यूसुफ अलैहिस्सलाम को क्या बोल रहे हैं, इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन। अल्लाहु अकबर। अभी कहाँ चोर और क्या क्या बोल रहे थे, अब बोल रहे हैं हम ना आपको बहुत मोहसिन देखते हैं, एहसान करने वाला देखते हैं, प्लीज छोड़ देना इसको, बिन्यामीन को, हम में से किसी को रख लेना इसकी जगह पर, इसका बाप ना बहुत बूढ़ा है। चलिए ठीक है, अब देखिए यहाँ पर कि कुछ बहाना जो ये बाप का बना रहे हैं, तो बाप बूढ़ा है, ठीक है, बाप को थोड़ी रख रहे थे वो लोग, हाँ बाप बूढ़ा है ऐसा कह तो रहे थे, लेकिन यहाँ उनका जो असल मकसद था बिन्यामीन को छुड़ाना था। कि हो सकता है हम इस तरीके की बातें करें, उनके जहन में वही यूसुफ की वाली बातें थी कि कहीं हमें फिर दोबारा नहीं, ऐसे डर लग रहा था इन लोगों को, भाइयों को, कि अगर हमने जैसे यूसुफ के साथ किया था बिन्यामीन के साथ हो गया, उनको साथ नहीं ले गए तो बिन्यामीन के बगैर बाप के पास जाना पड़ेगा और बाप हमसे कहेंगे कि तुमने मेरे बिन्यामीन को भी जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह। इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम के एहसानात के हवाले से ये बात की, मतलब ऐसे इस तरीके से ना कि छोड़ दो इसको और हमारी जगह हम में से किसी को इसकी जगह रख लो, ये नहीं इस तरीके की बातें। यूसुफ अलैहिस्सलाम का जवाब सुनिए आप, क़ाल माज़अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम कहने लगे अल्लाह की पनाह नहीं हम रख सकते हैं मगर के जिसके पास हमारा सामान मिला है उसके पास। और देखो भैया, अगर हमने ऐसा नहीं किया कि जिसके पास सामान मिला है उसको ना रखते हुए किसी और को रखेंगे तो इन्ना इज़्ज़ल ज़ालिमून, इस सूरत में तो हम बहुत जालिम हो जाएंगे, बेइंसाफ हो जाएंगे, है नहीं। और यहाँ पर यूसुफ अलैहिस्सलाम का जवाब का मकसद क्या है, बिन्यामीन को रोक कर रखना अपने पास, यानी कोशिशें दोनों तरफ से चल रही हैं। तो ठीक है, आगे अल्लाह सुब्हान तआला देखते हैं क्या स्टोरी में क्या ट्विस्ट आता है, देखते हैं इंशाल्लाह आयत नंबर 80 में। अच्छा, फिर जब यानी अब फुल एंड फाइनल हो गया, भाई जाओ तुम, अभी जिसके पास सामान मिला है वही हमारे पास रहेगा। फलम मस्तयअसू मिन्हु खलसू नजिया, फिर जब वो मायूस हो गए उससे, ठीक है, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम से, अब अकेले हो के बैठ गए एक तरफ,
اور नजिया यानी आपस में मशवरे करने लगे। देखिए जरा, यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब कुएं में डाल रहे थे, जब तो ऐसा कोई मशवरा नहीं किया था, नहीं नहीं चलो पलट के, अरे छोटा सा भाई, प्यारा सा भाई है हमारा, हम कैसे उसको छोड़ के जा सकते हैं, नहीं नहीं चलो चलो कुएं से निकालो। नहीं, क्यों? उस वक्त इनके दिल में चोर था। अब देखिए, बिन्यामीन को बचाने की हद दर्जे ये कोशिश कर रहे हैं और आपस में बैठ के मशवरा कर रहे हैं। और कहा, जब ये बैठे वहां पर, तो किसने कहा? कबीरुहुम, उनका बड़ा, जो उनमें सबसे बड़ा था, वो कहने लगा, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे अब्बा से तुमने जो है वो अपने देखिए, अब देखिए यहाँ पर कि अलम तालमून अन्ना आबाउकुम, तुम्हारे अब्बा से तुमने जो है पुख्ता वादा लिया है कि बिन्यामीन को वापस लाओगे। यहाँ पर भी देखिए, अफसोस होता है ऐसे रिश्तों पर जो तेरा मेरा करते। तुम्हारे अब्बा, अरे तुम अरे वो बड़े का भी तो अब्बा था ना, हमारे भी तो बोल सकते हैं ना। ये फर्क होता है देखिए, एक पढ़े लिखे और जाहिल में बात करने में। अब आप ये मत सोचिए कि कुछ लोग जो है, यकीन करिए कि डिग्रियां ले लेते हैं, बहुत सारे एजुकेटेड लोग भी ऐसे हैं जो इस तरीके की बातें करते हैं, मेरा तेरा, तेरा मेरा, इस तरीके की बातें नहीं। और वाकई जो लोग अल्लाह के कलाम का इल्म ले लेते हैं, तो अगर उनके अंदर ये बातें होती है तो अल्लाह सुब्हान तआला उन बातों को, उन बुराइयों को दूर कर देते। चलिए ठीक है, कहने लगा कि याद है तुम्हें अल्लाह का पक्का वादा लिया है तुमने इससे पहले, और फिर तुम जो है इसके बारे में अब बिल्कुल भी जो है वो लापरवाही मत करना। तुमने यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में जैसा जो है वो लापरवाही की थी, तो इनके बारे में ऐसी लापरवाही मत करना, हाँ, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में की थी। फलन अब रहा, देखिए क्या किया उसने, हरगिज नहीं मैं यहाँ से हटूंगा, मैं तो हटने वाला नहीं हूँ जमीन से। इस जमीन से मुराद क्या है कि मिस्र से, मैं यहाँ से जा ही नहीं सकता। हत्ता याज़ना ली अबी, जब तक के, यहाँ तक की इजाजत दे दे मुझे मेरे अब्बा। मेरे अब्बा, देखिए जरा, मेरे अब्बा जब तक मुझे बोलेंगे ना ठीक है बेटा, इट्स ओके, कोई बात नहीं, आ जाओ, कम बैक, जब तक तो मैं यहाँ से हटूंगा ही नहीं। अच्छा, या फिर अनदर थिंग इज, नंबर वन थिंग इज, जब तक मेरे अब्बा मुझे परमिशन नहीं देंगे मैं यहाँ से हटूंगा नहीं। अनदर इज यहकुम अल्लाहु ली व हुवा खैरुल हाकिमीन। देखिए अल्लाह पर भरोसा इनको कितना हो रहा था जब यहाँ, यानी कहीं ना कहीं तो उन लोगों को फील हुआ होगा कि हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ गलत काम किया था। या तो फैसला कर दे या कुछ प्लान ऐसा कर दे मेरे लिए अल्लाह सुब्हान ताला, अल्लाह सुब्हान ताला वो मेरे लिए कुछ प्लान कर दे, क्योंकि वो बहुत बेहतरीन फैसला करने वाला है। यानी इस तरीके की बातें उन्होंने जो वो की। और उसके बाद जो है कहा जाता है कि ये वही बड़ा है जो उस वक्त तमाम भाइयों को कत्ल से रोका था। नहीं नहीं, यूसुफ को कत्ल मत करो, डू वन थिंग, इनको ले जाकर कहीं दूर किसी कुएं में डाल दो, कुएं में डाल दो। जब ये तो यूसुफ अलैहिस्सलाम बाप की नजर से दूर होंगे तो इस तरीके से तुम्हारे बाप की तवज्जो तुम्हारी तरफ हो जाएगी, है ना। फिर इस पर याद है मैंने आपसे कहा था कि ये अक्सर औरतें ऐसी गलतियां करती हैं, अक्सर ऐसे जो है फ्रेंड सर्कल्स में ऐसा होता है कि सोचते चल ये फ्रेंड के लिए ना इसके दिल में नफरत पैदा कर देते हैं और फिर ना ये मेरी खास होके रह जाएगी। बीवियां अक्सर ऐसा करती, मैं ये नहीं कहती कि सारी औरतें करती हैं ऐसा, कि ननद के खिलाफ, माँ के खिलाफ, यानी अपनी सास के खिलाफ शौहर के कान भरती हैं, शौहर से बुराइयां करती हैं, एंड उसके पीछे उनका मकसद क्या होता है, मेरा शौहर मेरा हो जाए, या फिर जो है उसकी तवज्जो मेरी तरफ हो जाए, या वो मुझे अपना वेल विशर समझे। यकीन करिए कि इस तरीके से आप नफरत देकर प्यार कभी नहीं ले सकती हैं। आपको प्यार चाहिए, आप प्यार दें, मोहब्बत से मोहब्बत मिलेगी, आपको नफरत से मोहब्बत कभी नहीं मिल सकती है। तो इस तरीके से आप ये देखिए कि अगर आपका शौहर आपकी सास को मोहब्बत करता है, अपनी बहनों को करता है, तो आप उनकी खूबियों को अपनाने की कोशिश करें। ऐसी क्या क्वालिटी है मेरी ननद में या मेरी सास में, या फिर आपके फ्रेंड सर्कल में कोई ऐसा है कि सारे लोग एक को चाहते हैं, आपको नहीं चाहते, उसकी क्वालिटी अपने अंदर लाने की कोशिश करेंगे तो आपके दिल से हसद जाता रहेगा उनके लिए। और सबसे मैंने जो अपनी जिंदगी में जो जिस चीज को अपनाया है, हालांकि मेरी सास नहीं है, माँ नहीं, कोई समझाने वाला नहीं है, जो अल्लाह ने समझाया अपनी किताब से समझाया, कि मुझे जो बात समझ आती है, आपके शौहर जिससे मोहब्बत करते हैं आप उनसे मोहब्बत करें तो ऑटोमेटिकली आपके शौहर के दिल में आपके लिए मोहब्बत आ जाएगी। मेरे शौहर अपनी बहनों से मोहब्बत करते हैं, अपने भाइयों से, माँ बाप तो है नहीं,
तो मेरे सामने भी नहीं थे, जैसा कि आप उनसे मोहब्बत करिए, आपको खुद बखुद अब आपके शौहर की तरफ से इज्जत और मोहब्बत मिलेगी। आप करके देखिए। आपकी नजर में कुछ लोग ऐसे हैं तो उनको इस तरीके से समझाइए कि किस तरीके से आप जो है अपने शौहर के दिल में अपने लिए जगह बना सकती है या मोहब्बत पा सकती है। अल्लाह अकबर। चलिए, इनके बाहिमी मशवरे के बाद क्या हुआ, देखते हैं आगे स्टोरी में क्या होता है। बाकी जो है बड़े भाई ने अपने भाइयों से कहा, इरजिउ इला अबीकुम, जाओ जाओ जाओ, तुम अपने अब्बा के पास जाओ, अपने बाप के पास जाओ, लौट जाओ तुम्हारे बाप के पास। फकुलू, और उनसे कहना, या अबाना, है हमारे अब्बा जान। मैसेज भी समझा बुझा के भेज रहे हैं, जाके कहना क्या है तुम्हें। और करिए जरा जुमले पे यहाँ पर, ए हमारे अब्बा जान, बेशक अरे तुम्हारा बेटा तो चोर निकला, ये बिना का सरा, वो चोर है, वमा शहीदना, और हम देखो हम वहां पे मौजूद नहीं थे, हमने कुछ देखा नहीं। देखिए जरा, आपको याद आ रही पिछली कुछ बातें, व्हेन द फर्स्ट टाइम कम बैक, कि हमको अब अनाज देने से रोक दिया गया है। पहले भी नेगेटिव बात की थी, नाउ हियर ऑल्सो वो लोग नेगेटिव बात पहले कर रहे हैं कि तुम्हारा बेटा चोर था। चाहते तो बात वाला जुमला पहले भी तो बोल सकते थे ना, हमने देखा नहीं, हमें पता नहीं कि उनके ऊपर चोरी का इल्जाम लगाए। देखिए सेंस देखिए, कॉमन सेंस की बात है। इंसान, अल्लाह सुब्हान ताला ने सबको जो है वो अकल दी है, कोई उसका सही इस्तेमाल करता है, कोई नहीं करता है। कुछ लोगों को वाकई सेंस नहीं होता है कि बात की शुरुआत कैसे करे। कुछ बातें होती है तो कुछ बातों को छुपा कर, ढांक कर, फिर कुछ ऐसी बात की जाती है कि बात भी आपकी मुकम्मल हो जाए, अगले को बुरी भी ना लगे और आपका जो है वो मफहूम पूरा हो जाए बात का। और कुछ लोग तो पहले से ही बिल्कुल माचिस लेके तैयार रहते कि बस जरा सा आग में घी डालने का काम करते हैं ना कुछ लोग, जरा सा हम तीली लगाएं और आग भड़क जाए। ऐसे मत बनिए। देखिए, ऐसी माचिस मत बने कि जो भड़काने वाला हो और बिल्कुल इस तरीके का काम करता हो। कहने लगे, देखो हम तो वहां पे थे नहीं, हमें तो कुछ मालूम नहीं है, वमा कुन्ना लिल गैबि हाफिज़ीन, और हमको तो कुछ गैब भी नहीं मालूम। अरे भाई, तुम्हें नहीं पता तो ऐसे कैसे तुमने अपने भाई को चोर कह दिया? सोचने वाली बात है। कुछ अल्लाह की पनाह, कुछ भाई बहन भी ऐसे होते हैं, अल्लाह बचाए ऐसे लोगों से, कि बाप के दिल में वाकई अपने लिए जगह बनाने के लिए दूसरे भाई बहनों को एकदम लेट डाउन करते हैं, गिरा के बात करते हैं। और वाकई इस चीज का कह रही हूँ ना कि बहुत करीब से मैंने इस चीज को देखा है लोगों के अंदर। देखिए, मैं ये कहती हूँ कि ठीक है, आप लोगों के दिल में इज्जत मोहब्बत बढ़ाएं, लेकिन ये कहाँ का इंसाफ है कि आप किसी को गिरा कर अपने आप को किसी की नजर में उठाएं। ये बहुत बुरी चीज है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप अपने अखलाक से, अपने आदात से बनाइए लोगों के दिल में इज्जत, और इज्जत का मकाम बनाए, मोहब्बत का मकाम बनाए ना, क्या हुआ? और सो व्हाट कि अगर वो लोग किसी और से भी मोहब्बत करते और आपसे भी कर ले तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन आप बोले नहीं, मैं सिर्फ मैं, भाई मेरे अलावा किसी को नहीं चाहना चाहिए, मेरी ये फ्रेंड ना मेरे लिए खास होनी चाहिए, किसी और की तरफ देखना भी नहीं चाहिए, तो भाई ऐसा तो छोड़ ही दीजिए, आप ही जाइए, अकेले रहिए। फिर ऐसा तो होता नहीं है बिल्कुल भी। तो कुछ ऐसी बातें होती है, बोल भी रहे हैं कि हमें कुछ पता नहीं है, हम तो देखो वहां पर उनके पीछे, हमको पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ। फिर इस तरीके की बातें कि उनके वो जो है वो चोरी हुई, फिर उन्होंने चोरी के बदले में उनको रख लिया, ऐसा ऐसा तलाशी भी ली गई थी, और वो तो सामान है बिलयामीन के सामान से निकल गया। देखिए कि अब ये जो बात है ना कि हमें तो पता नहीं कि हम लिल गैबि हाफिज़ीन, हमें तो नहीं पता है कि मतलब हम लेके तो गए बिलयामीन को, लेकिन अब्बा जान वी डोंट नो कि इन फ्यूचर क्या होने वाला है ना, यानी इस तरीके से। अब आप देखिए कि बिलयामीन के टाइम पर किस कदर ये लोग सफाई दे रहे हैं। देख रहे हो आप जरा, कितनी सफाइयां दे रहे हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम के टाइम क्या किया था, जस्ट कंपेयर बोथ टाइम कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के टाइम पे क्या किया था इन्होंने, अंधेरे में आए थे कि फेस का झूठा एक्सप्रेशन अब्बा के सामने नहीं आ जाए, अंधेरे में आए थे और आकर कहने लगे भेड़िया पूरा यूसुफ को खा गया। अल्लाह अकबर। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए अगली उनकी बातें कि पता था कि अब्बा जान तो शायद भरोसा नहीं करेंगे। देन वस अलिल क़रियतिल लती कुन्ना फीहा, आपको यकीन नहीं हो रहा है तो ठीक है आप जाइए, ये इन लोगों से, काफले वाले से पूछ लीजिए, जो हम जिस काफले के साथ थे उनसे पूछ लीजिए, और बेशक अब्बा जान हम ना सादिकून है, सच्चे हैं, सच्ची में हम बहुत सच बोल रहे हैं। देख रहे हो आप,
کتنی کوشش میں لگے ہوئے ہیں اپنے باپ کے سامنے اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے، جبکہ ثابت کرنے کی تو ضرورت ہے، اس بار تو سچ ہی بول رہے تھے وہ لوگ، اس بار تو بالکل سچے تھے. اسی لیے تو گواہوں کو بھی بولے جائیے اسے پوچھ لیجیے اسے پوچھ لیجیے، ہوتا ہے نا ایسا. دیکھیے بندہ جب سچ بولتا ہے نا تو وہ ہر طریقے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، وہ اپنے آپ کو ضائع نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر اس طریقے سے آپ اس سے پوچھ لیں ہم سچ کہہ رہے ہیں، اس میں کوئی جھوٹ کی آمیزش نہیں ہے، یعنی اس طریقے کی وہ باتیں جو ہے اپنے ابا کے سامنے رکھ رہے ہیں. اللہ اکبر. پھر میں آپ کو ایک جملہ ریپیٹ کروں گی یہاں پر جو میں نے یوسف علیہ السلام کے ٹائم کیا تھا کہ آپ اپنے بڑے بیٹے کو چھوٹی بیٹی سونپیے، 4-5 سال کی بچی آپ کی، 3 سال کی، بیٹا جا اس کو گارڈن میں گھما کے لا، اور وہ بچہ چھوڑ کر آ جائے گھر پہ، میں نے چھوڑ دیا. کیا گزرے کہ آپ کے دل پہ؟ دیکھیے ہم یہاں پہ تو کسی غیر کے بچے کے گم شدہ کی رپورٹ سن لے یا پڑھ لے تو اللہ کی پناہ کے دل اندر سے جو ہے وہ کاپنے لگتا ہے کہ نہ جانے کس ماں باپ کے جو ہے وہ دل کا ٹکڑا ہوگا یہ جو کھو گیا ہے. ایک دفعہ دیکھیے کہ انسان اگر سامنے مر جائے نا، سامنے ہمارے کفن دفن ہو جائے نا، تو اس کی تسلی اور اس کا اطمینان، اس کا صبر اللہ تعالیٰ دے دیتے ہیں. ایک انسان جو کھویا گیا ہو پوری زندگی اس کا صدمہ رہتا ہے. آپ یہاں پر یعقوب علیہ السلام کی جگہ پہ اپنے آپ کو رکھ کر دیکھیے، ایک بچے کا صدمہ ابھی دور نہیں ہوا، بچہ مارا نہیں تھا، اور کہیں نہ کہیں یوسف علیہ السلام کا جو توکل تھا وہ آپ کو اس آیت میں جھلکے گا کہ جب انہوں نے اتنی باتیں سنی یوسف علیہ السلام کے بارے میں، بنیامین کے بارے میں، قال بل سولت لکم انفسکم امرا، یعقوب علیہ السلام کہنے لگے بلکہ بنا لی ہے تمہارے دل نے ایک بات، سیم وہی بات جو وہاں پر یعقوب علیہ السلام نے کہی تھی، اس میں کوئی سچائی. جبکہ دیکھیے یہاں پہ تو سچائی تھی، یہاں پہ تو آپ کو ایسا لگے گا یعقوب علیہ السلام کو کیا ضرورت تھی یہاں پہ یہ بولنے کی، ابھی تو بیچارے کتنے سچے تھے، یہ سچی سب بول رہے، پھر بھی یعقوب علیہ السلام بھروسہ نہیں کر رہے. جی ہاں ایسے ہی ہوتا ہے. میں آپ سے کہا تھا مومن جو ہے وہ ایک بل سے 2 دفعہ نہیں ڈھسا جاتا ہے. ایک دفعہ جو مومن دھوکہ کھا گیا نا کسی سے، دوبارہ اس پہ اعتبار کرنا تو مطلب نہ کے برابر ہی ہوتا ہے. اللہ اکبر. پھر یعقوب علیہ السلام نے وہی کہا فصبر جمیل، پھر کوئی بات نہیں صبر کروں گا، بہت اچھا صبر کروں گا. بھائی کیوں صبر کروں گا؟ میں اس لیے صبر کروں گا اتینی بہم جمیعا. آپ بولو گے یہ کیا بات ہو گئی، جمیعہ کیوں آ گیا بھائی؟ یا تو بات صرف بنیامین کی چل رہی ہے. تو انہیں امید تھی، یوسف علیہ السلام نے جو انہیں خواب بتایا تھا اس بیس پہ انہیں اللہ پہ پورا بھروسہ تھا، پورا توکل تھا کہ میرا رب میرے بچے کو ضائع نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. آپ کے بچے آپ سے کوئی خواب شیئر کرے نا، خواب تو خیر بچوں کو تو کافی ایج، ایک میچورٹی کی ایج پہ جا کے کچھ خواب سمجھ آتا ہے، اور الحمدللہ کہ یقین کریے میرا تو بہت زیادہ بلیو ہے خوابوں پر کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ خواب کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے ایسے ایسے میسیجز دیے میری لائف میں نا کہ واقعی جن میسیجز کو جب میں پورا ہوتے ہوئے دیکھتی ہوں تو اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں، بہت شکر ادا کرتے ہیں الحمدللہ. لیکن آپ کو اتنا زیادہ اللہ پہ توکل بھی ہونا چاہیے. آپ خواب شیئر کر سکتے ہیں کسی ایسے سے جو بہت زیادہ پرہیزگار انسان ہو، تقوی والا ہو، آپ کو اس پر بھروسہ ہو کہ بھائی یہ میرے خواب کا جو ہے پروپوگنڈا نہیں کر دے گا یا مذاق نہیں اڑائے گا، آپ اس سے شیئر کر سکتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچپن میں مجھے ایک خواب دکھایا تھا جو میری ایج کی 30 ایئرس میں جب میں پہنچی ہوں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس خواب کو سچ کر دکھایا. اور اس خواب یعنی کہ آپ سوچو گے کہ مجھے کیسے تعبیر پتا، کیونکہ وہ خواب آنا جو مجھے بند ہوا، جس طریقے سے اللہ کے کلام سے جو کچھ سیکھا تو اس خواب کی تعبیر میں نے ویسی ہی نکالی اور میں کسی سے شیئر بھی نہیں کر پاتی تھی. بڑا ہی عجیب سا خواب کہ میں ایک بالکل بھی یعنی کہ ایک ایسا ایک پہاڑ ہے، پہاڑ بھی کیسا مٹی کا پہاڑ، اور بالکل اکیلے میں پھر رہی ہوں، وہاں پر کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہے. اور یقین کریے بہت ہی چھوٹی سی ایج سے مجھے خواب آتا تھا. میں جب بھی خواب دیکھتی تھی میں بہت پریشان ہو جاتی تھی، میں کبھی کسی سے شیئر نہیں کر پاتی تھی کچھ نہیں. دین یعنی کہ شادی ہوئی اس کے بعد جب اس کے بعد بھی آتا تھا مجھے، یعنی وقفاً ایسے کچھ نہ کچھ ٹائم کے بعد وہ آنا شروع ہو جاتا تھا خواب مجھے کبھی بھی ایسا. پھر اس کے بعد پھر ایک دفعہ ایسا ہوا کہ پھر 30 سال کی ایج میں اللہ کے کلام کو سیکھنے کا جو ایک موقع ملا الحمدللہ، صرف میرے شوہر سے میں نے خواب شیئر کیا تھا بس، باقی کسی سے بھی نہیں. دین یوں کہ الحمدللہ پورا ہو گیا تھا، آپ سے کر رہی ہوں، اس سے پہلے کسی سے نہیں.
دین اس کے بعد ایسا ہوا کہ جب میں نے اللہ کے کلام کو پڑھنا سمجھنا شروع کیا تو وہ خواب میں تھوڑا سا چینجز آیا. تھوڑا سا چینجز کیا ہے کہ مجھے ایک گاڑی مل گئی, 4 ویلر ملا مجھے, لیکن وہ 4 ویلر اتنا تھا کہ بہت ہی چھوٹا سا 4 ویلر, ایک لائک ایسا بولو کہ جیسے بچوں کا کھلونا. اب میں کیا مطلب اس میں بیٹھی ہوں لیکن آئی ڈونٹ نو کہ میں اس کو ڈرائیو کیسے کروں. اور یہ میرے ساتھ کب ہوا؟ جب میں نے اللہ کا کلام پڑھنا سیکھنا شروع کیا. جو ہی میں ہارڈلی چوتھے یا 5ویں سپارے پر پہنچی ہوں, 5ویں سپارے پر جب پہنچی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا سمجھا سکھا دیا تھا کہ مطلب سامنے سے ٹیچرز بولتے تھے اب آپ پڑھانا شروع کر دیں 5ویں سپارے پہ, لیکن میں اندر سے سیٹسفائیڈ نہیں تھی, میں نہیں پڑھا سکتی اتنا جب تک میں اللہ کے کلام کو پورا کمپلیٹلی پڑھ نہیں لوں گی. پھر اس کے بعد ایسا ہوا کہ وہ گاڑی لے کر میں ڈرائیو اتنی تیز ڈرائیو کر نکل لی نا, اس کے بعد سے آج تک مجھے خواب نہیں آیا. خیر جب میں اپنے شوہر سے تو بولے الحمدللہ اللہ نے آپ کا کام کر دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو آپ کو یہ پہاڑ کیا ہے؟ اللہ کا کلام, کہ اللہ کا کلام واقعی جو اپنی زندگی میں لاتا ہے اس کو سمجھتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بہت بلندی تک لے کر جاتے ہیں. اور ایسی بہت ساری مثالیں ہمارے سامنے ہیں الحمدللہ. دین اس کے بعد اب میں سیکھ رہی ہوں لیکن مجھے وہ پڑھنا نہیں آ رہا ہے, سمجھ نہیں آ رہا ہے. میرے پاس گاڑی ہے لیکن مجھے چلانی نہیں آ رہی ہے. دین جب مجھے ترجمہ کرنے آ گیا تو وہ گاڑی لے کر نکل گئی میں, اور اللہ کے حکم سے, یعنی اس طریقے سے. تو ایسے بہت سارے خواب, یہی نہیں ایسے بہت سارے خواب ہیں کہ خواب کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری زندگی کے بہت سارے معاملات مجھے خواب میں دکھا دیے الحمدللہ. سو بی سیریس اباؤٹ دس کہ یہ دیکھیں آپ کہ یعقوب علیہ السلام کو یہ توکل یقین تھا کہ میرے بچے نے جو خواب دیکھا ہے ڈیفینیٹلی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے اس خواب کو سچا کر دکھائیں گے, یعنی ان فیوچر اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے بچے کو کوئی اعلیٰ مقام دینے والے ہیں. اپنے بچوں کو دیکھیے کہ ایسی اسٹوری سے موٹیویٹ کیا کریں, کہ اپنے بچوں سے کہا کرو کہ تم دین کی وہ اینٹ ہو جس کو لگانے سے دین آگے بڑھے گا, جس کو لگانے سے دین کی وہ دیوار جو ہے وہ پوری ہوگی. ایسے بچوں کو موٹیویٹ کریں. آپ ہیں وہ, آپ کو اللہ کا دین کا کام آگے کرنا ہے. آج ہمارے بچوں کو ہم ناچ گانے کے علاوہ کچھ نہیں دے رہے تو ان فیوچر کیا ملے گا؟ انہیں یہی ملے گا. انہیں بتایا کرے, وہ آپ سے کوئی خواب شیئر کرے, مذاق نہ اڑایا کرے اس کا, ان کو کچھ نہ کچھ اس کا پازیٹیوٹی بتائے. اچھا بیٹا ایسا ہے, دیکھو دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایسا کریں گے. میں نہیں کہتی کہ آپ پوری جو ہے جوتشی بن جائیں یا خواب کی تعبیر کرنے والی بن جائیں, نہیں بالکل بھی نہیں. لیکن کیا ہے کہ ہم کو تربیت کرنی ہے اپنے بچوں کی, تو اس حساب سے ہم کچھ نہ کچھ اپنے بچوں کو اس طریقے سے موٹیویٹ کر سکتے ہیں. تو یعقوب علیہ السلام جو یہاں کہنے لگے کہ سب کے سب, دیٹ مینس بلیامین, یوسف علیہ السلام, دین ان کے ایک جو بھائی وہاں رہ گئے تھے, ان سب کو ملا کر. اور الحمدللہ وی نو کہ ان عربی سنگولر کے لیے سنگولر واحد آتا ہے, ڈویل کے لیے جو ہے تثنی آتا ہے, اور اگر 3 یا 2 سے زیادہ ہوگا, 2 یا 2 سے زیادہ ہوگا تو اس کے لیے جو ہے وہ پلورل کے سیکے میں آتا ہے سب کے سب. یعنی ابھی بھی والد کو بڑی امید تھی کہ میرے جو بچے سب کے سب واپس آئیں گے. انہ هو العلیم الحکیم, بے شک وہ اللہ وہی سب کچھ جانتا ہے اور سب بہت حکمت والا ہے الحمدللہ. دیکھیں اللہ پہ توکل کرنا سیکھ جائیں. اب آپ کو ایک چیز یہاں پہ یعقوب علیہ السلام کی نظر آ رہی ہے کہ شکوہ شکایت نہیں کر رہے ہیں, اپنے بچے سے بالکل شکوہ شکایت نہیں کر رہے ہیں. اور وہ جو ہے یعنی کہ ایک بیٹا ان کا جو رہ گیا تھا, ان کا بھی تو افسوس تھا نا انہیں, جو شرم کی وجہ سے جو ہے وہ واپس نہیں آ رہے تھے کہ میں والد صاحب کے سامنے کیسے جاؤں گا. ان سے میں ہی گیا تھا اجازت لینے کے لیے کہ بلیامین کو جو ہے وہ ہمارے ساتھ بھیج دو. سوچنے والی بات ہے. دیکھیں اگر ہم ان کے کیریکٹر سے کچھ نہیں لے سکے تو بتائیے آپ پھر کیا لیں گے اس سے. آج لوگوں نے اس کو جو ہے بچے کو خوبصورت بننے کا ذریعہ تو بنا لیا, ارے یوسف علیہ السلام کے کیریکٹر سے اور ان کے اخلاق سے کچھ نہیں لیا. ایک ماں اگر یہ اخلاق اپنے اندر لے کر آئے جو یوسف علیہ السلام کے اندر محسن کی کوالٹی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ آگے کیا ہے کہانی میں, آگے کیا یوسف علیہ السلام کے ساتھ ان کے بھائیوں کے ساتھ اور کیا معاملہ ہوا انشاءاللہ دیکھتے ہیں. الحمدللہ کہ جہاں پر ہم نے جو ہے آیت نمبر 83 تک دیکھا کہ یعقوب علیہ السلام جو کہہ رہے ہیں اپنے بیٹوں سے کہ ٹھیک ہے تمہاری باتوں پر جو ہے میں کیا کروں گا, صبر کروں گا اور بہت اچھا صبر کروں گا. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق صبر کیا ہے؟ صبر کیا ہے؟ لا شکوہ فی صبر.
सब्र ये है कि तुम्हारी जो सब्र ये कि फिस मुसीबत यानी जो भी तुम पर मुसीबत पड़ी है या जो भी तुम्हारे साथ मामलात हो रहे हैं उसमें शिकवा नहीं होना चाहिए। अगर आप अपने आप को जांचना चाहती हैं कि वाकई ये मेरे साथ जो मामला हो रहा है ये मेरे लिए बर्दाश्त है या शिकवा है या फिर सब्र है, ठीक है। तो देखिए जो बर्दाश्त करता है और वो एक अलग चीज है, लेकिन सब्र में आप कैसे जांचेंगे कि जो मामला आपके साथ हो रहा है आप उसको बहुत ज्यादा अपनी जबान पर नहीं लाएंगे। और इसी तरीके से देखिए कि जो भी हालात हो उसको पी जाए ना कि उसको उसका प्रोपोगंडा आप लोगों के सामने करें। यस, यही होता है। देखिए क्या होता है पता है, जब हम लोगों के सामने उस बात का जिक्र कर देते हैं तो हम लोगों के दिलों में हमारी वैल्यू भी नहीं रह जाती है। अगर आप चाहती हैं कि लोगों के दिलों में आपकी वैल्यू बनी रहे तो अपने मामलात के गुस्से को, मामलात के जो है आपकी नफरत को, हसद को, उसको पी जाएं। यस, फॉर एग्जाम्पल देखिए कि एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं कि देखिए प्रेशर कुकर, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब वाकिफ है प्रेशर कुकर से। जो हम उसमें कोई इंग्रेडिएंट्स डालते हैं, कुछ पकाने के लिए सामान डालते रहे, देन उसके बाद वो कुकर सारी चीजें अपने अंदर ले लेता है, ठीक है, ले लेता है। और फिर उसके बाद देखिए कि संभाल अपने अंदर सारी चीजों को संभाल लेता है। इतना प्रेशर उसके अंदर पड़ने के बाद भी, नीचे से आग उसमें लग रही है, ऊपर से प्रेशर पड़ रहा है हवा, उसके बावजूद भी सामान बाहर की तरफ नहीं फेंकता है, ऐसे बिल्कुल नहीं फेंकता है। यानी ये बताया जा रहा है कि अपने अंदर वो बर्दाश्त, वो सब्र पैदा करें आप। बाहर से आपको लोगों का प्रेशर आएगा, आपको गुस्से में दिल करेगा कि आप अंदर से जल रही हैं, कुड़ रही हैं कि मुझे लोगों पर गुस्सा आ रहा है, ये मेरे बारे में क्या बातें की जा रही है। कोई बात नहीं, जिस तरीके से वो प्रेशर कुकर गोश्त को एकदम सॉफ्ट कर देता है, सब कुछ बर्दाश्त करके आप अपने दिल को सॉफ्ट कर लीजिए वैसे उसी तरीके से। और यकीन करिए कि इससे आप ये सोचेंगे कि क्या फायदा होगा। इससे ये फायदा होगा कि गैर जरूरी, देखिए हम जो लोगों के सामने शिकायतें करते रहते हैं उससे लोगों के दिलों में हमारी कोई वैल्यू बाकी नहीं रहती है, इज्जत बाकी नहीं रहती है लोगों की नजरों में। तो वो मकाम लोग आपको देंगे जो याकूब अलैहिस्सलाम को, यूसुफ अलैहिस्सलाम को यहाँ मकाम मिला है। सब कुछ हो रहे बज़ाहिर उनके साथ, समाज की आजमाइशों से वो दो चार हुए, रिश्तों की आजमाइशों से दो चार हुए, लेकिन कोई शिकवा नहीं जबान पर किसी भी तरीके का। अल्लाह अकबर। देखिए सेम यही कि एज ए मदर या एज ए पेरेंट्स हमें चाहिए कभी कोई मामला मेरे बच्चों के साथ हो जाए तो उस वक्त उस चीज को बर्दाश्त करके पी जाए। गुस्सा आ रहा है बच्चों के, उसको पी जाए, थोड़ा सा सब्र कर ले। उसका कोई फ्रेंड बैठा है या आपके कोई रिश्तेदार बैठे या कोई, उनको चले जाने दे। जब हम देखिए कि बच्चों को उनके फ्रेंड्स के सामने या रिश्तेदारों के सामने यानी किसी भी मामले में बहुत गुस्सा आ रहा है, डांट दिए, तो क्या होगा क्या आप कहेंगे बच्चे को, अभी फॉर एग्जाम्पल क्या आप कहेंगे चलो बेटा खाना खा लो, वो आपको मना कर देगा। दैट मीन्स क्या हुआ, बच्चे की नजर में आपकी वैल्यू कम हो गई। उसको ये लगेगा मेरी अम्मी तो न जाने सबके सामने कुछ ही बोल देती हैं, मैं क्या इनको वैल्यू दूं। देखिए आप चाहते हो आपके बच्चे वैल्यू दो तो आप भी उन्हें वैल्यू दें, बच्चों को भी आप वैल्यू दें इसी तरीके से। उस वक्त देखिए कि याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को शर्मिंदा नहीं किया, उनको ये नहीं कहा कि तुमने ये कर दिया वो कर दिया। तो क्या किया, उनको थोड़ा सा स्पेस दिया, ठीक है, उनको थोड़ा सा स्पेस दिया। इतना सब जो होने के बावजूद भी याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को शर्मिंदा नहीं किया एक दूसरे के सामने। हालांकि देखिए भाई थे आपस में वो लोग, लेकिन स्पेस दिया। चलिए ठीक है, आगे देखते बात क्या हुई। इतनी बातें बताने के बाद याकूब अलैहिस्सलाम व तवल्ला अन्हुम, उनसे जो है वो पलट गए। क्या किया उन्होंने, जस्ट उस वक्त अपने आप में सब्र किया याकूब अलैहिस्सलाम ने, कुछ नहीं कहा। जो मैं भी आपको बच्चे और माँ की एग्जाम्पल दे रही हूँ, पेरेंट्स की एग्जाम्पल दे रही हूँ, उस वक्त खामोश है, उनसे टर्न ऑफ हो गए। वकाला, और क्या कहने लगे, देखिए काला या असफा अला यूसुफ, है अफसोस यूसुफ पर। अभी देखिए कि अब आपको लगे हो खोए तो बिलयामीन, यहाँ ये क्या बात हो रही है, यूसुफ के बारे में क्यों अफसोस कर रहे हैं। यही होता है जब देखिए कोई हमें नया गम मिलता है ना, कोई हमारे ऊपर नई मुसीबत आती है तो पिछली मुसीबतें, पिछले गम भी याद आ जाते हैं। ऐसे
ह्यूमन बीइंग, अल्हम्दुलिल्लाह इंसान होने के नाते मुझे भी पता है, आपको भी पता है, इंसान के साथ ऐसे हालात होते हैं, ऐसे होता है। कुछ अभी दुख आपको पहुंचेगा, पिछले न जाने कितने दुख आपको याद आ जाएंगे कि उसने मेरे साथ ऐसा किया, ऐसा किया, ऐसा किया। देखिए कितना अदब सिखाया जा रहा है, इंसान की साइको यहाँ पे बयान की जा रही है। तो क्या करे इंसान, जाके क्या मस्जिद में ऐलान कर दे, मुझे गम मिला है, मुझे इसने गम दिया, मुझे उसने गम दिया, सारे लोग मुझे गम ही देते रहते हैं? नहीं, बल्कि आप भी वही करें जो याकूब अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे और आपको सिखा रहे हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम लेकर वो और ज्यादा अफसोस कर रहे हैं, और फिर हुआ क्या, इसका अल्टीमेट उनको क्या मिला, हुआ बियाज़त अयनाहु मिनल हुस्नि फहुवा कज़ीम, और सफेद हो गई उनकी आंखें गम से। जब ये गम से आंखें सफेद हुई, बस वो घुट कर वो रोते थे, रोते थे, वो एकदम घुट रहे थे अंदर ही अंदर। देखिए कितनी मतलब सोचने वाली बात है। और जैसे कि कल मैं आपसे शेयर कर रही थी कोई बात किसी आयत पर, कि अगर किसी वालिदैन का बच्चा सामने फौत हो जाए तो वो वालिदैन को सब्र भी हो जाता है, लेकिन किसी का बच्चा खो जाए तो सारी जिंदगी उसका अफसोस रहता है। याकूब अलैहिस्सलाम की जगह अपने आप को रख के देखे कि एक बच्चा गया, दूसरा भी खोया गया, एक और बच्चा चला गया, और यानी कि अब ये यूसुफ अलैहिस्सलाम का सदमा जो है वो इतना पुराना था, और उसके बावजूद जो है उनका सदमा जो है वो ताजा हो रहा था, और उनकी आंखें गम के मारे सफेद हो गई थी। अब सोचिए एक बंदा जिसको इस कदर का गम मिल रहा है, तो कितनी उसकी आंखें सफेद हो जाए, इन द सेंस कि कितना रोए होंगे वो, कितना रोए होंगे, और रो रो के अंदर ही अंदर घुट रहे हैं, घुट रहे हैं, घुट रहे हैं। लेकिन देखिए कि कहीं ना कहीं उन्हें इस चीज का बिलीव जरूर था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम सलामत है। एक तो अल्लाह पे तवक्कुल, दूसरा वो ख्वाब जो उन्होंने बताया था अपने वालिद को कि मेरे बच्चे को अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसा ज़ाय नहीं करेंगे। एक बाप का तवक्कुल देखिए आप। आज ये तवक्कुल, ये यकीन अल्लाह सुब्हानहू तआला पर, ये भरोसा, ये यकीन हमें भी पैदा करने की जरूरत है। नहीं अल्लाह मुझे तुझसे उम्मीद है, तू मेरे साथ को, मेरे बच्चों के साथ को, और जिसके लिए आप खैर ख्वाह हैं उसके लिए आप दुआ करेंगे, अल्लाह मुझे तुझसे उम्मीद है, तू मुझे ज़ाय नहीं करेगा, मेरे बच्चों को ज़ाय नहीं करेगा, तो मुझे तुझसे बहुत अच्छी उम्मीद है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला देखे बंदों के गुमान के अकॉर्डिंग काम करते हैं उसके साथ। जब अल्हम्दुलिल्लाह वी नो, तो अच्छे थॉट्स रखिए ना। और देखिए कि ये जो है अर्रहमान अर्रहीम जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की सिफत है, ये मुझे और आपको यही लेसन देती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला के बारे में हमेशा पॉजिटिविटी रखिए, पॉजिटिव थिंकिंग रखिए, उसकी रहमत से मायूस मत होइए। ये लेसन देता है अर्रहमान अर्रहीम मुझे और आपको। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है, अब इतनी बात हो गई, अब हुआ क्या, उसके बाद जो है आगे अब देखिए कि उनके बच्चों का यहाँ पे क्या रवैया है। अब यहाँ पर देखिए याकूब अलैहिस्सलाम का पहले देखते हैं कि क्या किरदार, कि क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है मतलब इतना ज्यादा जो ताकीद कर रहे हैं कि सब्र करना चाहिए, और सब्र करने वालों का बिल्कुल जो है वो अजर जो है वो ज़ाया नहीं होता है, इस तरीके की बातें। देखिए वो जो है यानी कि इंसान को अपने अंदर जो है वो जज्ब करने आना चाहिए बातों को। क्यों ऐसा, क्योंकि देखिए वक्त जब टल जाए ना, और उसके बाद जब मुनासिब कोई वक्त आता है ना, तो उस मुनासिब प्रॉपर वक्त का इंतजार करें, फौरन फौरन उगलने वाला ना बने। ये फौरन फौरन हमारी जो आदत है ना, भाई मैं तो उसके मुंह पे बोल के आ जाती हूँ, तो देखिए अच्छी आदत नहीं है, ये तो बंदे मोमिन की क्वालिटी नहीं है कि मुंह फट हो एकदम और एकदम से जो है वो बदतमीजी करे या इस तरीके की बातें करे। नहीं, मोमिन बंदा जो है ना अपने अंदर एब्जॉर्ब करने का पावर रखता है, कुव्वत रखता है उसकी। दुआ करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसी सिफत मुझे, आपको, हम सबको अता करे इंशाल्लाह। ठीक है, फौरन फौरन बोलकर अपनी वैल्यू को डाउन ना करे लोगों की नजर में। ठीक है, चले अब ये देखिए, खोए तो बिन्यामीन थे, एक और बेटे नहीं आए थे, और यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम सुना जैसे ही उनके बाकी भाइयों ने, घर वालों ने, तो क्या कहने लगे, कालू तल्लाही, कालू तवाही, वो सब बोल पड़े कि अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, आप जो हमेशा है ना जो यूसुफ को ही याद करते रहते हैं। देखिए पुरानी याद सी ताजा हो गई। मकसद क्या था भाइयों का, यूसुफ को दूर कर दे तो हो सकता है कि इनकी नजरों से दूर जाएं तो इनकी तवज्जो हमारी तरफ होगी। लो भाई, उल्टा ही इफेक्ट हो गया, बल्कि साइड इफेक्ट हो गया ये तो।
وہ نظروں سے دور کرنا چاہ رہے تھے یوسف علیہ السلام، تو دل میں بس گئے یعقوب علیہ السلام کے، وہ دل سے ہی نہیں نکل رہے ان سے. یہی ہوتا ہے. آپ دیکھیے کہ کبھی بھی بار بار جو میں آپ کو بولوں گی، شاید آگے بھی کئی آیتوں پہ بات ہو کہ نفرت دے کر کسی سے نفرت ہی لے سکتے ہیں آپ، محبت کبھی نہیں پا سکتی ہیں. انہوں نے جو ہے وہ نفرت کے ذریعے، غلط کام کے ذریعے اپنے والد کی محبت، اپنے والد کا کنسنٹریشن حاصل کرنا چاہا، پر ان کو نہیں ملا، بلکہ ابھی بھی وہ یوسف علیہ السلام کے ان کے دل میں یوسف علیہ السلام بسے ہوئے. دیکھیے ایسا کردار پیدا کرنے کی کوشش کرے کہ لوگوں کے دلوں میں آپ بس جائیں، لوگ چاہتے ہوئے بھی آپ کو اپنے دل سے نہ نکال سکے. ایسا کیریکٹر اپنانے کی کوشش کرے، اپنے اخلاق کو ایسا کرے کہ لوگ جو ہے آپ سے محبت کریں، آپ سے ملنے کی خواہش کریں، جیسے کہ ہے یوسف علیہ السلام کا کردار بیان کیا جا رہا ہے. حتیٰ، اچھا کب تک آپ جو ہے یوسف کے غم میں پڑے رہیں گے؟ حتی تکونا حردن او تکونا من الحاکلین. اللہ اکبر. بتائیے کوئی اپنے والد سے ایسی باتیں کرتا ہے کیا؟ آپ تو یوسف کو یاد کرتے رہیں گے یہاں تک کہ ہو جائے آپ بیمار یا آپ ہلاک ہونے والے میں سے ہو جائے. نعوذ باللہ. سوچنے والی بات ہے. دیکھیے کہ اتنا حسد بغض بیٹھا ہوا تھا. دیکھیے کہ کچھ بھائی بہنوں کے بیچ میں بھی ایسے کچھ معاملات رہتے ہیں، تو اگر آپ کے سامنے ایسا کوئی کیریکٹر ہے تو انہیں سمجھائیے. آپ ایسا کچھ غلط کر کے بالکل بھی کسی کے دل میں اپنے لیے عزت اور محبت آپ بالکل بھی جو ہے وہ نہیں لا سکیں گے. دیکھیے حرادہ اس جسمانی یا کمزوری کو کہا جاتا ہے، جیسے عقل کی کمزوری ہوتی ہے، بڑھاپا آ جاتا ہے، اور جیسے کہ کچھ لوگوں کو جیسے کہ ایک دم بہت زیادہ کسی کی محبت میں بہت ہی زیادہ غمگین ہونا، جیسے کبھی کبھی عاشق لوگوں کا معشوق کی وجہ سے اتنا صدمے میں جانے کی وجہ سے انسان جو ہے بالکل لاحق ہو جاتا ہے. یعنی ابھی دیکھیے کہ یوسف علیہ السلام کا جو ذکر یعقوب علیہ السلام نے کیا نا، تو بھائیوں کی جو حسد کی جو آگ تھی اندر وہ اور بھڑک اٹھی، اور اسی حسد میں، بھڑکی ہوئی حسد میں اپنے والد سے ایسی باتیں وہ کرنے لگے. حسد واقعی بہت بری چیز ہے. آپ لوگوں نے بھی دیکھے کہ رشتوں کے آزمائشوں میں، اور دیکھیے کہ جب ہم اللہ کے کلام کو سن کر سمجھ کر جب اس پر عمل کرنا شروع کرتے نا، یقین کریے ایسے بہت معاملات آپ کے ساتھ ہوں گے، بہت ہی زیادہ ہوں گے. تو بی ریڈی، اور اس کی وجہ سے چھوڑ مت دیجیے اللہ کے کلام کو. نہیں بابا میں تو ایسا میں فیس نہیں کر سکتی، میں اس کو چھوڑ نہیں سکتی، میں اس کو چھوڑ نہیں سکتی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیجیے، اللہ کے دین کے لیے سگے رشتوں کو بھی چھوڑنا پڑتا ہے، یہ چھوڑنا پڑتا ہے. مزید یہاں کیا بتایا جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے، اب یہ سن کر بھی یعقوب علیہ السلام اس وقت اپنے غصے کو پی گئے. یہی رویہ ہمیں بھی اپنے بچوں کے ساتھ اپنانا چاہیے. خاموش، کچھ پتا چلا آپ کو اپنے بچے کے بارے میں، جسٹ کیپ کوائٹ. اس وقت کچھ نہ کہیں آپ. کیوں؟ کیونکہ آپ غصے میں ہیں. اس وقت خاموشی اختیار کر لیں. بعد میں خیریت لے اچھے سے اپنے بچے کی، لیکن اس وقت خاموش رہے. کہ کیا کرے، کس پر جائے غصہ اتارنے کو؟ بھئی ایک ذات ہے نا جس کے سامنے شکوے کر لو، برائیاں کر لو، وہ ذات تو کسی کو نہیں جا کر بولتی ہے. اور اللہ کا شکر ہے، اس چیز کو اللہ نے میرے اندر اتنا بھر دیا ہے نا، میں تو اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں. لوگ پوچھتے رہتے ہیں سامنے سے، میری زبان سے اللہ کے حکم سے اب کچھ نہیں نکلتا. میں یہ نہیں کہتی کہ میں پہلے سے ہی بہت اچھی ہوں، نہیں. ارے برائیاں تھی جبھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کام لے رہے ہیں. میں اتنی خطا کار، گنہگار، اس قدر اتنی خراب بندی اللہ کی کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ میری اصلاح چاہتے ہیں، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے یہ کام لے رہے ہیں. دنیا کی برائیاں تھی میرے اندر بھی، لیکن الحمدللہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے کلام کو سمجھتے سمجھاتے اللہ نے اصلاح کی ہے. کیونکہ انسان کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہوتی کسی نیکی کو کرنے کی. اپنے آپ میں کبھی بھی یہ مت سمجھیے گا کہ میں بہت نیک پاک صاحب بابا، میں تو بہت اچھی بندی، اللہ کی چاہتی، اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے کام لے رہے. نہیں، بلکہ میں بہت گنہگار ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے کچھ نیکی کا کام لینا چاہتے ہیں، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چنا مجھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہیں پر مجھے جو ہے وہ میرے گناہوں کو، خطاؤں کو معاف کر دے، اور بالکل بھی جو ہے وہ خالص قلب سلیم کے ساتھ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جاؤں. اس طریقے کا اچھا گمان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ رکھے. اور جب دین پر عمل کرتے کرتے کچھ ایسے اتار چڑھاؤ زندگی میں آ جائے، دین کو کبھی بھی بلیم مت کریے گا. نعوذ باللہ، بالکل بھی نہیں. کچھ لوگ کہتے بابا جب سے میں تو کتاب پر، سنت پر عمل کرنے لگی نا بابا، میرے ساتھ تو یہ ہو گیا. اللہ کی پناہ.
دیکھیے کہ اتنے خوبصورت جنت دینے کا وعدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا ہے، تو کیا فری آف کاسٹ مل جائے گا؟ یوں ہی ایسے مل جائے گا؟ بالکل بھی نہیں۔ آپ صحابہ کی لائف کو دیکھ لیجئے، انبیاء اور رسولوں کی لائف کو دیکھ لیجئے، سب کی نہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پہ ذرا سا روشنی ڈال لیجئے، کیا کچھ جو ہے وہ ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے، الحمدللہ۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بتا رہے ہیں کہ یعقوب علیہ السلام کا اس وقت جو جواب تھا وہ بہت ہی خوبصورت تھا، اور اللہ کا شکر ہے، اور پریکٹیکلی میں بہت ہی پریکٹیکلی آپ سے یہ بات کہہ رہی ہوں، اس کو اپنی زندگی میں لا کر دیکھیں۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا آیت نمبر 86 میں، قال انا اشکو بثی وحزنی الی اللہ، اس کو لا کر دیکھیں اپنی زندگی میں کہ در حقیقت میرا جو بھی شکوہ ہے، ٹھیک ہے، میری جو بھی بے قراری ہے، جو بھی میں شکوہ کرنا چاہتا ہوں اپنے غم کا، وہ میں اللہ کے سامنے کروں گا۔ اور یہ بھی سن لو تم، وَعَلَمُوا مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور جو میں جانتا ہوں نا اللہ کی طرف سے، وہ تم نہیں جانتے ہو۔ یس، وہ وقت کے نبی تھے، اور وہ نبی کا جو ہے وہ بالکل کہنا چاہیے کہ موازن یا کیا کمپیریزن دوسرے لوگوں سے کیسے نہیں ہو سکتا ہے۔ وہی کے ذریعے، الہام کے ذریعے جو بھی چیزیں انبیاءوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا دیتے تھے، وہ عام لوگوں کو تھوڑی بتاتے تھے۔ یہ ہے وہ بات، اس کو اپنی زندگی میں لا کر دیکھیے۔ انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، آپ کی جو بھی شکوہ شکایتیں ہیں وہ سب اللہ کے سامنے کر لیں، بات کریے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے۔ آپ کے بچے کی شکایت ہے، آپ کے شوہر کی شکایت ہے، کسی سے نہ کریں، آپ کسی سے بھی نہ کریں۔ میں نے کہا نا کہ میرے خاندان میں لوگ اس چیز کے لیے مثال دیتے میری کہ یہ کبھی اپنے بچوں کی شکایت، اس کے بچے کتنے اچھے نہ پریشان نہیں کرتے۔ میں میرے شوہر سے کہتی ہوں بچے کس کے پریشان نہیں کرتے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ جن کے نہیں ہے ان کے بارے میں سوچو، وہ کیا کریں گے۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ نے بچیاں مجھے دی ہیں، میں کسی کے سامنے میرے بچوں کی برائی کر کے یا میرے بچوں کی شکوہ شکایت کر کے، مجھے یہ، میں اپنا پرسنل آپ کو بہت اندر کی بات بتا رہی، مجھے یہ فیل ہوگا ایسا کہ شاید میں اللہ کی ناشکری کر رہی ہوں۔ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ کوئی ایک بندہ مجھے آ کے نہیں بول سکتا کہ کبھی اس بندی نے اپنے بچیوں کے ہمارے سامنے شکایت کری ہے یا بہت رونا روئی ہے یا کچھ بھی۔ میں ہر بات پہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، اللہ تیرا شکر ہے جیسے بھی ہے میرے بچے، الحمدللہ بہت اچھے ہیں میرے بچے، اس میں کوئی بڑائی کی بات نہیں ہے، بہت ہی اللہ کا شکر ہے۔ اور دیکھیے جہاں تک مطلب جو بچے، جو پیرنٹس کبھی میرے سامنے شکایت بھی کرتے ہیں نا، حالانکہ میں دیکھ رہی کہ بچہ ان کا پریشان کر رہا ہے، تو میں صرف یہ بولتی ہوں مت شکایت کیا کرو، کسی کے سامنے نہیں۔ میرے شوہر سے بھی خیر میں جب بہت زیادہ برداشت کے باہر ہو جاتا ہے، جب کبھی اتنے سالوں میں کبھی ایک دو بار کبھی میں نے شکایت کیا ہوگا اتنے سالوں میں، 15-16 سالوں میں ایک یا دو دفعہ گن کے میں آپ کو بتا سکتی ہوں۔ مجھے ایسا لگتا نہیں کبھی اللہ نے میری پکڑ کر لی یا کبھی اللہ مجھ سے ناراض ہو گیا، پھر میرے بچوں کے ذریعے انتقام لے لیا اللہ نے مجھ سے، تو میرے بچے تو میری سب سے بڑی دولت ہے، میرے سرمایہ ہے، میرے مرنے کے بعد میرے لیے صدقہ جاریہ ہے وہ انشاءاللہ، تو میں اتنی بڑی ناشکری نہیں کر سکتی۔ ہاں کبھی کچھ ہوا تو اللہ کے سامنے، اللہ تجھے پتا ہے نا، دیکھ میرے بچوں کی میں بہترین پرورش نہیں کر سکتی، جس کی پرورش تو کرے تو کتنی خوبصورت پرورش کرے گا تو، میرے بچوں کی بہترین نشو نما کر، بہترین پرورش کر، ایون میں ساری چیزیں اللہ پہ ڈال دیتے کہ اللہ تو جیسا چاہے میرے بچوں کو رکھ۔ دیکھیے جو پیرنٹس نا میں نے یہ کیا میرے بچوں کے لیے، وہ کیا، یقین کریے بچوں کے دل میں ویسے پیرنٹس کی تو بڑائی آتی نا، اللہ کی بھی بڑائی نہیں آتی ہے۔ بار بار میں آپ سے کہتی ہوں اپنے بچوں کو اللہ سے جوڑنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو شکایت کرنی پڑے گی کسی سے بھی۔ اور اس کے علاوہ کسی بھی چیز کی شکوہ، آپ کا غم ہے، آپ کو مال کا غم ہے، آپ کو بچوں کا غم ہے، شوہر کا غم ہے، آپ کو جو ہے وہ گھر کا غم ہے، کسی بھی گھر والوں کا، باہر والوں کا، کسی کا بھی، اللہ سے بولیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بولیے۔ ایک تو بھائی اطمینان ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی کسی سے بولے گی نہیں جا کر، آپ کسی اور سے بولیں گی تو دل میں ہر وقت کھٹکا لگا رہے گا، اے ہے میری ساس کو نہ جا کے بول دے، میری فرینڈ کو جا کے نہ بول دے، میرے شوہر کو جا کے نہ بول دے، اس سے الگ ہی ایک آپ کو غم لگا رہے گا۔ ایک تو یہ غم کہ بھائی میں تو اس کے پاس غم بانٹنے آئی تھی، تو غم پہ غم ہو گیا میرے ساتھ،
یہ جا کر کے جس کی وجہ اس سے آ کر شکایت کی، یہ جا کر اس کو بول نہ دے. تو دیکھیے بہت خوبصورت میسج ہے یہ. میں تو کہتی ہوں آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں اس میسج کو. آپ کے سامنے کوئی ایسا کرے نا تو آپ کہیے کہ اللہ کو یاد کرو، نماز پڑھو، اللہ کے آگے شکایت کرو. کیونکہ دیکھیے جو بہترین سولوشن اللہ سبحانہ تعالیٰ نکالیں گے آپ کے اس مسئلے کا، کوئی